अस्सलाम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान का अफरीदी सुहेल अफरीदी वो पहुंचा अडियाला जेल के बाहर और वहां पे उसने फिर धरना दे दिया। वो डट गया, वहां पे अड़ के बैठ गया। उसने कहा मैं नहीं जाता यहां से। खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान साहब ने वज़ीर आला तब्दील किया और एक ऐसे आदमी को वज़ीर आला बनाया जिसने बिल्कुल गिरती हुई तहरीक को दोबारा से खड़ा किया। एक दफा फिर उसने मोमेंटम बनाया और वो बार बार अडियाला जेल भी गया, लेकिन जब वहां बात नहीं बनी तो उसने पूरे पाकिस्तान में तहरीक को फैलाया, पंजाब में, सिंध में और अभी बलूचिस्तान भी उसको जाना। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक पहले तेज थी, उसको और तेज किया, शानदार किया। और इस वक्त सुहेल अफरीदी, जो मैं लेटेस्ट अभी जब ये वीडियो में रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो सूरत हाल ये है, मेरी वहां अडियाला जेल के बाहर हमारे जो दोस्त जर्नलिस्ट मौजूद हैं उनसे मेरी बात हुई। मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जी इस वक्त यहां पे लगभग 250 के करीब लोग सुहेल अफरीदी के साथ मौजूद हैं। इन्होंने आम पब्लिक को दावत नहीं दी कि आप वहां पहुंचे, यानी ऐसी कोई कॉल नहीं है कि पाकिस्तान की आवाम वहां पे पहुंचे। अभी तक तो ऐसा नहीं हो रहा। ये पब्लिक मीडिया पे कुछ भी चल रहा हो, लेकिन 250 लोग हैं। सिर्फ ये कहा गया कि तमाम एमपीएस जितने भी खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के अरकान हैं वो सारे के सारे पहुंचे अडियाला जेल के बाहर। अब जो भी आएगा तो 4-5 बंदे लेकर ही आएगा, तो 100 से ज्यादा इनकी तादाद है, तो 500-100 बंदा यहां पे धरना देकर बैठा रहेगा। अली अमीन गंडापुर या उसका कोई भी भाई वो नहीं आए दोबारा कभी अडियाला जेल। यानी जब से अली अमीन गंडापुर को इमरान खान साहब ने वजारत आला से हटाया, उसके बाद ऐसा लगा कि वो लोग एक नाराजगी में चले गए। जब बाकी सारे एमपीएस को बुलाया तो अली अमीन गंडापुर भी एक एमपी है ना, उनको भी आना चाहिए। उनका भाई खैबर पख्तूनख्वा से एक एमएनए है, उसे भी आना चाहिए। एक और भाई जो है वो भी पार्टी के हवाले से वहां पे एक अहम ओहदा रखते हैं, उन्हें भी आना चाहिए। तो गंडापुर फैमिली जो है वो बिल्कुल ही आउट हो गई सुहेल अफरीदी के आने के बाद। ऐसा लगता है वो नाराज है, बल्कि जो उनके करीबी साथी दोस्त थे जो सोशल मीडिया पे वो बाकायदा सुहेल अफरीदी पे हमले करते हैं, और बजाय इसके कि वो इसको वेलकम करते कि इमरान खान साहब ने मजबूरन उन्हें ओहदा तो छोड़ना पड़ा, लेकिन उसके बाद उन्होंने बुग़्ज़ दिखाया, दिल बड़ा नहीं किया। जिस तरह सुहेल अफरीदी और मीना खान अफरीदी और शाहिद खट्टक और बाकी सारे लोग अली अमीन गंडापुर के साथ चलते रहे, वैसे ही गंडापुर साहब को भी चाहिए था कि वो चलते रहे सुहेल अफरीदी के साथ। अभी इस कॉल के बावजूद गंडापुर नहीं पहुंचे। मैंने अभी ये पूछा खास तौर पे कि गंडापुर आए हैं या उनका कोई भाई या उनके बंदे, उन्होंने कहा जी वो वहां से कोई भी नहीं आया। काफी बड़ी तादाद में एमपीएस पहुंच गए हैं, बाकी एमपीएस जो है वो पहुंच रहे हैं, और पीटीआई के जो नामी गिरामी बंदे हैं खैबर पख्तूनख्वा से वो नहीं आए। यानी मैंने शहरियार अफरीदी को नहीं देखा, पूछा बल्कि मैंने तो 4-5 का नाम, शहरियार अफरीदी नहीं थे, अली मोहम्मद खान साहब नहीं थे, फिर बाकी जो लोग हैं असद कैसर साहब वो भी नहीं थे, जुनेद अकबर साहब ये भी नहीं थे, और बहुत सारे नाम है। ये लोग मैंने नहीं देखे, ना मैंने पूछा तो किसी ने मुझे बताया भी नहीं। उनके जी जो बड़े नाम है खैबर पख्तूनख्वा से इमरान खान साहब के पुराने साथी, वो लोग नहीं आए। ना ही शाह फरमान आया। शाह फरमान जो है, जब अली अमीन गंडापुर की हुकूमत थी तो ये रहता ही वजीर आला हाउस में, पीछे जो बैक साइड पे एनेक्सी है, ये वहां पे ज्यादा वक्त गुजारता था। मुझे 3-4 मरतबा वजीर आला हाउस जाने का मौका मिला मुख्तलिफ खबरों के चक्कर में, तो हर मरतबा मैंने किसी और को वहां पाया या नहीं पाया, मैंने हर दफा शाह फरमान को वहीं पे देखा। लेकिन शाह फरमान को मैंने कभी भी अडियाला जेल के बाहर नहीं देखा। मैंने नहीं देखा कभी इसको कि ये अडियाला जेल के बाहर है और आकर मुलाकात करने की कोशिश करे या कुछ ऐसा। शहरियार अफरीदी को भी मैंने सच नहीं देखा, बाकी लोगों को भी, बहुत सारे और लोग भी हैं। अगर किसी का नाम रह गया हो तो मैं माजरत चाहता हूं, बुरा ना मनाएं, इंशाल्लाह आपका नाम याद आएगा तो मैं कभी बोल दूंगा, लेकिन इस वक्त ये टॉपिक नहीं है। सुहेल अफरीदी उनके साथियों ने धरना दे दिया। उन्होंने कहा जी हम यहां बैठेंगे, हर हाल में इमरान खान साहब की फैमिली की, डॉक्टर्स की मुलाकात करवाई जाए। अगर ये नहीं किया जाता तो हम लाया अमल देंगे और हम बताएंगे ये इतना आसान नहीं है। इस पे जो सलमान अकरम राजा साहब है उन्होंने बड़ा सख्त एक बयान दिया। उन्होंने कहा जी ये बहुत तकलीफ का वक्त है, बहुत गुस्से से भरे हुए हैं। जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया सलमान अकरम राजा साहब ने, मैं वो स्टेटमेंट ही आपके सामने रख देता हूं। हम आज तशवीश और गुस्से से भरे हुए हैं। इंसानियत के बुनियादी तकाजों को पामाल किया गया है। हफ्ते की रात इमरान खान को खुफिया तरीके से जेल से बिम्स अस्पताल ले जाया गया, उनके खानदान तक को नहीं बताया गया। यकीनन ये कोई ऐसी सूरत हाल थी जिसमें इमरान खान का इलाज जेल में नहीं हो सकता था। ये जेल हुकाम का फर्ज है कि वो इमरान खान के खानदान को आगाह करते ताकि उनकी फैमिली और जाती मुअल्लिज वहां पे मौजूद होते।
ہم ہرگز اس بات کو قبول نہیں کریں گے کہ آپ عمران خان کو رات کی تاریکی میں مرضی کے اسپتال لے جا کر اپنی مرضی کے انجیکشن لگائیں۔ ہمیں یہ اطلاع ملی ہے کہ انہیں ٹیکے لگائے گئے۔ فراڈ زدہ حکومت کے وزیر 6 روز تک اس بات کو جھٹلاتے رہے، لیکن آج انہیں ماننا پڑا یہ فراڈ ہوا ہے، یہ بے ایمانہ عمل ہوا ہے۔ ہم آج آئے ہیں اور عمران خان سے ملے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ یہ عمران خان کا انسانی حق ہے۔ آج ہم کھڑے ہیں اور قوم کو کہتے ہیں یا ظلم اور بربریت ہو رہی ہے، مظلوم کے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ یہ جناب سلیمان اکرم راجہ صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا یہ وہاں جا کر بیٹھ گئے۔ ایک اور اس میں امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی، وہ یہ ہوئی کہ جو وفاقی وزیر اطلاعات ہیں عطا تارڑ، انہوں نے اعتراف کر لیا۔ انہوں نے کہا بالکل عمران خان صاحب کو خفیہ طور پہ اسپتال لایا گیا تھا، ان کا کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ ہونا تھا، وہ ٹریٹمنٹ ان کا ہوا۔ عطا تارڑ نے 20 منٹ کا کہا، لیکن ٹریٹمنٹ 20 منٹ کا ہی ہوگا، لیکن وہ پروسیجر لمبا ہو جاتا ہے نا۔ پہلے آپریشن کی تیاری ہوتی ہے، پیشنٹ کو تیار کیا جاتا ہے، اس کے بعد پروسیجر کے بعد بھی ویٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر واپس منتقل کیا جاتا ہے۔ تو 3 گھنٹے کا یہ پروسیس میڈیا میں رپورٹ ہوا، لیکن عطا تارڑ نے اعتراف کر دیا کہ عمران خان صاحب کو لایا گیا تھا، گو کہ انہوں نے 20 منٹ کا کہا۔ دیکھیں عطا تارڑ بیچارہ اتنا ہی بولے گا جتنا اس کو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ بتا دے گی، کوئی فوجی آفیسر فون کر کے کہے گا کہ بھئی یہ تم نے کہنا، وہ کہے گا جی سر میں یہ کہہ دیتا ہوں۔ اس سے زیادہ کی اس کی اوقات نہیں ہے، اور اس سے زیادہ کی اس کی انفارمیشن بھی نہیں ہوگی۔ وفاقی وزراء سے جب بہت سارے صحافیوں نے پوچھا، ان سے رابطہ کیا، جی بتائیں، انہوں نے کہا جی ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ صحت کے شعبے سے متعلق جو وزراء ہیں وہ بھی نہیں جانتے تھے کہ اسپتال میں عمران خان کو لایا گیا یا نہیں لایا گیا۔ اب یہ کوئی میڈیکل ایمرجنسی نہیں تھی، ایک بات آپ یاد رکھیے گا، عمران خان صاحب کو جو جیل میں لے کر آئے کوئی میڈیکل ایمرجنسی نہیں تھی کہ اٹھا کے جیل میں لے آئے، نہیں کہ اچانک سے کچھ ہو گیا، نہیں، یہ ایک میڈیکل پروسیجر ہے جس کے لیے ان کو لایا گیا تھا۔ تو اس کے لیے دن کو بھی لایا جا سکتا تھا، دن کو نہیں لایا گیا۔ اس کے لیے آگاہ کر کے لایا جا سکتا تھا، آگاہ کر کے بھی نہیں لایا گیا۔ آدھی رات کو لایا گیا۔ فیملی کو آگاہ نہ کرنا انتہائی درجے کی نااہلی ہے، یہ بدنیتی ہے، یہ اخلاقی نقطہ نظر سے، قانونی نقطہ نظر سے غلط ہے نا، کہ جب آپ ایک اتنا امپورٹنٹ پروسیجر ایک قیدی کو جیل سے نکال کے اسپتال میں لے جا کر کر رہے ہیں، تو یو ہیو ٹو انفارم دا فیملی۔ فیملی کو آپ کو بتانا پڑے گا کہ جناب ہم یہ کرنے جا رہے ہیں آپ کے قیدی کے ساتھ، جو آپ لوگ پہنچے اسپتال، یا کم سے کم ان کی کانسنٹ لی جائے۔ اور یہ کوئی عام قیدی نہیں ہے، یہ سابق وزیر اعظم ہے پاکستان کے عمران خان صاحب، اور ان کے پاس پاکستان کا سب سے بڑا اور شاندار کینسر کا ہاسپٹل شوکت خانم کا پورا عملہ موجود ہے۔ ان کے اپنے پرائیویٹ ڈاکٹرز بھی ہیں جو ان کی ساری ہسٹری کو جانتے ہیں، ان سے بھی اس معاملے کو چھپایا گیا۔ تو یہ بہت بڑا رسک لیا انہوں نے، یہ بدنیتی پر مبنی تھا۔ وجہ کیا بنی دیکھیں، یہ 3 گھنٹے کا پروسیجر تھا، تو 3 گھنٹے بہت ہوتے ہیں اسلام آباد اور راولپنڈی میں پہنچا لانے کے لیے۔ یہ بات پاکستان گورنمنٹ کو اور جو لوگ یہ سارا آپریشن کر رہے تھے انہیں اس بات کا پتا تھا۔ آپ دیکھیں نا پچھلے دنوں اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ بھی تبدیل کیا گیا کہ بھروسہ نہیں تھا جو آدمی پہلے تھا، اور انہوں نے سوچا کہ وہ آدمی بھی ان کا اپنا آدمی تھا، لیکن اپنا بندہ لایا گیا کہ ہم نے آپریشن کرنا ہے، لہذا اپنا بندہ لا کے اس کے بعد یہ سارا پروسیجر کیا گیا۔ اب عمران خان صاحب کا آپریشن ہوا، ڈر کس بات کا؟ ڈر اس بات کا ہے کہ 3 گھنٹے کیا 2 گھنٹے بھی بہت ہیں، راولپنڈی اور اسلام آباد سارا کا سارا باہر آ جاتا۔ اگر لوگوں کو پتا چلتا کہ عمران خان اڈیالہ کی 4 دیواری سے باہر ہے اور اس وقت وہ اسپتال میں، لوگ اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں سڑکوں پہ آ جاتے، اور واپسی پہ آپ کو کوئی رستہ نہ ملتا جہاں سے گزار کے آپ عمران خان کو لے جاتے، پھر آپ استقبال دیکھتے عمران خان کا اور واپس جانا دیکھتے عمران خان کا۔ تو نظام اس بات کو جانتا تھا، لہذا یہ کام انہوں نے خفیہ طریقے سے کیا کہ کہیں اسلام آباد اور پنڈی والے جو ہیں وہ باہر نہ آ جائے۔ اب پی ٹی آئی نے دھرنا دے دیا ہے، سخت سردی ہے۔ اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی اللہ حافظ۔